जी हेलो दोस्तों, मैं हूं कमर चीमा। उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, ये जो पिक्चर आपके सामने लगी है, इसमें प्राइम मिनिस्टर मोदी और ब्राज़ील के प्रेसिडेंट लूला जो हैं, वो एक आई थिंक साउथ अफ्रीकन अखबार को देख रहे हैं कि इंडियाज़ मोदीज़ आउट ऑफ दिस वर्ल्ड, मीन्स कि ही इज़ ऑन द मून। मैंने वो कहा था कि जब मुल्क जो हैं वो तरक्की करते हैं, तो लीडरशिप ज़ाहिर बात है उसका सीना भी चौड़ा हो जाता है। अभी जब प्राइम मिनिस्टर मोदी वहाँ पे हैं साउथ अफ्रीका में, तो वहाँ पे ये जो मुल्क ये सारे इकट्ठे हुए, तो ज़ाहिर बात है प्राइम मिनिस्टर मोदी को मौका मिला कि वो जो पंजाबी कहते हैं ना, शोखी मारन दा, मतलब दैट वाज़ अ पॉइंट, शोखी मारना, ठीक है? टू बोस्ट ऑफ, आई थिंक, अगर मैं सही इडियम इस्तेमाल की है, कि आप जो है ना वो बताते हैं टू शो द लॉरेल्स विच द साइंटिफिक कम्युनिटी इन इंडिया हैज़ अचीव्ड, टू टेल द लॉरेल्स। सो मुझे ऐसे लगता है कि ये ज़ाहिर बात है, इट वाज़ अ प्राउड मोमेंट, आप इसमें देख सकते हैं। लेकिन इससे भी बड़ी खबर जो है दैट केम फ्रॉम साउथ अफ्रीका, और जिसको मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की जो बैन अल-अक़वामी जो तन्हाई है, डिप्लोमेटिक आइसोलेशन, वो बिल्कुल नुमायाँ है। 6 नए मुल्कों को 2024 जनवरी 2024 में ऐड किया जा रहा है, शामिल किया जा रहा है ब्रिक्स में। अर्जेंटीना, इजिप्ट, ईरान, इथियोपिया, सऊदी अरेबिया एंड यूनाइटेड अरब एमिरेट्स। इथियोपिया को ਅਸੀਂ मुल्क ही नहीं समझते। मैं समझता हूँ, मैं अपनी माइंडसेट को इस इलाके के पाकिस्तान के माइंडसेट को समझता हूँ। जिनको मुल्क ही नहीं समझते वो इस वक्त इसके अंदर है। 3-4 मुसलमान मुल्क हैं, 5 बल्कि। इथियोपिया भी आई थिंक इज़ अ मुस्लिम कंट्री। इजिप्ट भी मुसलमान है, ईरान भी मुसलमान है, इथियोपिया भी, सऊदी अरेबिया भी। सो पाकिस्तान को पता चला कि ओआईसी कितनी रेलिवेंट है। आज आपको पता चलेगा कि सारे मुल्क जो हैं वो आहिस्ता-आहिस्ता वो इस्लामिक ग्रुपिंग को छोड़ के नए ग्रुपिंग्स में जा रहे हैं, बिकॉज़ इन ग्रुपिंग्स की वैल्यू है। बिकॉज़ ये जो ग्रुप हैं, दे आर बेस्ड ऑन म्यूचुअल शेयर्ड वैल्यूज़ एंड शेयर्ड ग्रोथ, एंड जिसे वो कहते हैं ना, कॉम्प्रिहेंसिव सिक्योरिटी के ऊपर ये बिलीव करते हैं। मे बी नॉट शेयर्ड वैल्यूज़, बिकॉज शेयर्ड वैल्यूज़ इज़ अ वेस्टर्न टर्म, लेकिन क्योंकि ज़ाहिर बात है सऊदी अरब की पॉलिटिकल वैल्यूज़ और हैं, चाइना की और है, रशिया की और है, इंडिया की और है, साउथ अफ्रीका की और है। इनकी पॉलिटिकल वैल्यूज़ तो डिफरेंट डिफरेंट है, लेकिन ऑब्वियसली ऑन सम वैल्यूज़ दे गेट टुगेदर, इंसानियत एंड ऑल दैट, बट दैट्स अ सेपरेट क्वेश्चन। सो ये पता चला आज पाकिस्तान को कि जनाब हम कहाँ खड़े हुए हैं। और मैं आपको बड़ी गारंटी से कह सकता हूँ कि पाकिस्तान में मैंने कहीं 2 चीज़ें पाकिस्तान के टीवी में नहीं कही गई, जो कि बड़ा मैं चाहता था। प्रिंट मीडिया ने तो डिस्कस किया है कि इंडिया इज़ ऑन द मून, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक मीडिया ने उस तरह डिस्कस नहीं किया जिस तरह डिस्कस किया जाना चाहिए था। इट वुड हैव बीन मोर एप्रोप्रिएट, ज़्यादा एप्रोप्रिएट होता टू सेलिब्रेट इंडिया सक्सेस। इसमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हमारे उनके साथ जो इश्यूज़ हैं वो अपनी जगह पे रहेंगे। आज भी इश्यूज़ हैं, कल भी रहेंगे, परसों भी रहेंगे। इंडिया अपनी बात करता रहेगा और हम अपनी बात करते रहेंगे। हम इसमें ना हम पीछे हटने वाले हैं, ना वो हटने वाले हैं। लेकिन मेरा ख़्याल है कुछ ऐसे मोमेंट्स आते हैं जहाँ पे द नेशंस नीड टू गो अहेड फ्रॉम, वो जो एक ख़ास किस्म की एक रेटरिक होती है, जहाँ पे एक स्टेप आगे बढ़ के, ठीक है जी, ठीक है जी, ओके। अब ये जो जोहानिसबर्ग डिक्लेरेशन जो हुआ है, जिसमें इन्होंने 6 मुल्कों को किया, फुल मेंबर बनाया है, और ये जनवरी 2024 से ये बनेंगे। वो मोदी साहब एक्सपेंशन की बात कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जी हम तो बड़े साथ हैं, ये हैं, वो हैं। लेकिन पाकिस्तान का दोस्त चीन जो है, वो पाकिस्तान की मदद नहीं कर सका। ना पाकिस्तान उन मुल्कों में शामिल है जो चाहते हैं कि हम शायद इसका हिस्सा बने। आप ये तस्वीर देखें कि हसीना वाजिद भी पहुंची हुई हैं वहाँ पे। हसीना वाजिद इज़ ऑल्सो इन जोहानिसबर्ग, थैंक्स टू न्यू दिल्ली। ठीक है, ये इंडिया की मेहरबानी है कि वो वहाँ पे बैठी हुई हैं, ये नहीं हो सकता। और चीन भी ज़ाहिर बात है चाहता था कि वो वहाँ पे जाए। सो मैं तो जानना चाहता हूँ भाई, ये जो हमारे रस्तू बैठे हुए हैं, जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स में बैठे हुए हैं, जो बड़े-बड़े महान सन त्ज़ू, मैकियावेली, यहाँ पे पता नहीं कौन-कौन बैठा हुआ है, जो पाकिस्तान को दिन-रात सोचते हैं और कहते हैं पाँव चाँव, ओ इस्लामिक दुनिया, ओ इस्लामिक दुनिया। इस्लामिक दुनिया आपको छोड़ रही है। इस्लामिक दुनिया ने फ़ैसला कर लिया हमने और डायरेक्शन में जाना है।
اسلامک دنیا ਨੂੰ ਪਤਾ ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਾਣੀਆਂ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੋ اور اسلامک دنیا کو پتہ چل گیا بھائی یہ آندے نے پیسے مانگن اینڈ دیٹس اٹ. یہ جو جسے کہتے ہیں نا جسے یہ جو مانگنا ہے ٹھیک ہے یہ اس کی بھی ایک لمٹ ہوتی ہے ٹھیک ہے. دنیا نے آپ کو سیریس لینا چھوڑ دیا, دنیا نے بلاگس بنا رہی ہے, دنیا ان بلاگس میں جا رہی ہے اور دنیا ان بلاگس کو انجوائے کر رہی ہے, وہاں پہ بیٹھ کے کام کر رہے ہیں وہ سارے لوگ, اور وہ اس بات پہ اکٹھے ہو گئے ہیں کہ ہاں آئے ہم نے بزنس پہ بات کرنا. اب سعودی فارن منسٹر وہاں گیا ہوا ٹھیک ہے. اب آپ امیجن کریں نا, کیا سعودی عرب کے لیے انڈیا لابنگ نہیں کرے گا؟ انڈیا بھی کرے گا, چائنا بھی کرے گا, اور وہاں پہ بڑے آرام سے ان کو قبول کیا گیا. ایران کو دیکھ لیں, گلوبلی سینکشنڈ ہے, گلوبلی. یورپ بھی سینکشن لگائی ہوئی ہیں, امریکہ نے بھی سینکشن لگائی ہوئی ہیں, لیکن کس طرح اٹس این ایکسیپٹیبل ٹو مینی کنٹریز. دیکھ لیں انڈیا بھی ایکسیپٹ کرتا ہے, چین بھی ایکسیپٹ کرتا ہے, اس کے بعد کیا نام ہے اس کا, باقی ممالک رشیا بھی ایکسیپٹ کرتا ہے. سو یہ وہ سارے بلاک ہیں جن میں دنیا جو ہے وہ انٹر ہو رہی ہے, اور پاکستان میں آپ دیکھ بھی نہیں سکتے, آپ کو کوئی خبر بھی نہیں ملے گی ٹھیک ہے. ہمارا فارن آفس ڈیفینیٹلی کر رہا ہے, آپ ہمارے پاکستان کے مین اسٹریم نیوز پیپر دیکھیں, اس میں یہی لکھا ہوگا $300 کراس کر گیا, پائیں ڈالر چڑھ گیا جی ٹھیک ہے جی. اور پھر آپ جائیں گے, پھر آپ کہیں گے جناب بجلی نہیں بات گئی, ادھر اتنے زیادہ وہ فلڈ آ گیا جی. سپریم کورٹ نے عمران خان کو جو جیل میں تھا اس کا نوٹس لے لیا. عمران خان, جج عمران خان کے سامنے باہر نکل آئے, جج عمران خان کے لیے باہر نکل آئے, اسٹیبلشمنٹ کسی اور کے لیے باہر نکل آئے. یہ لڑائی ہے ٹھیک ہے جی, یہ ایلیٹ کی لڑائی ہے, یہ سیٹل ہی نہیں ہو پا رہی پاکستان کے اندر. اساں کی ترقی کرنی تھی, کی گلاں کرنی ہیں, ہمیں ساؤتھ افریقہ نہیں بلاتا یار. کوئی ہے دنیا میں, کوئی دسو نا, کوئی بندہ انہوں نے پوچھے کہ یار سانو ساؤتھ افریقہ ہی نہیں بلانا. They didn't pay attention to پاکستان کہ یار ان کو بلانا چاہیے. کمال نہیں ہو گیا؟ یہ ایک کاؤنٹر ویسٹ ہے جو ویسٹ کا. آپ چین کے لیے امریکہ نہیں گئے ڈیموکریسی سمٹ میں, کیوں؟ آپ نے اسیس کیا تھے چین دی بیشنگ ہونی ہے, سا نہیں جانا. اور بھائی آپ نے وہاں پہ نہیں گئے کیونکہ وہاں پہ امریکہ کی بیشنگ ہونی ہے, سوری چین کی بیشنگ ہونی ہے, آپ نہیں گئے. آپ کو چائنا کہاں لے کے جا رہا ہے؟ آپ کو چائنا نے کیا حصہ بنایا؟ یہ 6 ملک جن میں 5 مسلمان ہیں, ایت وڑ گئے نہیں تھے تو تسی کتنے ہو؟ یہ تو اب وہ کہہ رہے ہیں جی انڈیا چیمپئن بن گیا جی گلوبل ساؤتھ کا. وہ کہتا ہے جی یہ سارے گلوبل ساؤتھ کے لوگوں کو تو میں ادھر لے کے جا رہا ہوں. چائنا کو ویسے سوٹ کرتا ہے کیونکہ اس گیم آف الائنسز. ابھی کیمپ ڈیوڈ میں پریزیڈنٹ بائیڈن نے پریزیڈنٹ مون اینڈ پریزیڈنٹ مون آف ساؤتھ کوریا اینڈ پرائم منسٹر کشیدا آف جاپان کو بلایا ہوا تھا, اور وہ انہوں نے کہا جی اینول سمٹ بھی کریں گے. الائنسز کی بات ہو رہی ہے نا بھائی, تو یہ بھی تو دیکھیں, یہ بھی تو نئے الائنس بن رہے ہیں. پاکستان کدھر ہے؟ ہمارے کہاں ہے فارن منسٹر؟ ہمارے منسٹر کتنے ہیں؟ وہ کون ہے؟ کوئی یار بتائے تو صحیح ہمیں کیا کر رہے ہیں. چین ہمارے لیے کیا کر رہا ہے؟ مسلم دنیا ہمارے لیے کیا کر رہی ہے؟ ایران از اے پارٹ آف اے برکس, ایران از اے پارٹ آف دی ایس سی او. ایران کی ڈپلومیسی آپ سے سمارٹ نہ ہوئی پھر. آپ نہ ویسٹرن بلاکس میں جا سکتے ہیں, نہ آپ اینٹی ویسٹ بلاک میں جا سکتے ہیں. اینٹی ویسٹ بلاک جانے ہو تنوں واڑدا کوئی نہیں, تو ویسٹرن بلاک کہتے ہیں ہمارے ساتھ آؤ ڈیموکریسی سمٹ میں آؤ, چین دی بیشنگ کرو, تسی کر دے نہیں ٹھیک ہے. میں دیکھ رہا تھا پریزیڈنٹ سیرل جو ہیں ساؤتھ افریقہ کے, وہ کہہ رہے ہیں ہم دنیا کے گروپنگ میں نہیں جاتے, ادھر نہیں جاتے, ادھر نہیں جاتے, لیکن it's an explicit expression کہ وہ کس طرف اپنا وزن ڈال رہے ہیں. وہ اپنا وزن ڈال رہے ہیں چائنا اینڈ رشیا, انڈیا اور ان کی طرف ڈال رہے ہیں. وہ ایک اور کس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں, اور وہ کہہ رہے ہیں جی ہم جو جیو پولیٹیکل پولرائزیشن ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے, بٹ دے آر پارٹ آف دیٹ ٹھیک ہے جی. اب برکس جتنا بڑا بلاک بنے گا, یہ اینٹی ویسٹ بلاک ہے جس میں ایک بھی ویسٹرن ملک نہیں ہے, ایک بھی ویسٹرن ملک نہیں ہے. میں جاننا چاہتا ہوں what are the Chinese doing for پاکستان. یہاں کی چائنیز تھک گئے ہیں ٹھیک ہے جی. اب دیکھیں نا اتنے سارے اب بینک, ایک بینک ہے ان کا نیو ڈیولپمنٹ بینک, اب وہ بہت سارے ملک اس بینک کا حصہ ہیں. ویسٹ نے ایک انسٹیٹیوشنلائزڈ ہیجمنی مینٹین کی ود انسٹیٹیوشنز, ادارے بنائے, ان اداروں کے لوگوں کو ممبر بنایا,
फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस, मल्टीलैटरल इंस्टीट्यूशंस, और लोग उधर ग्रुप बन के सारे इकट्ठे हो गए और दूसरों को कहा हमारी मोनोपोली हमारे साथ मिल जाओ। चाइना को इस चीज़ का पता है। एन इंस्टीट्यूशनल रिप्लाई इज नीडेड फॉर दैट इंस्टीट्यूशनल हेजेमनी इन रिस्पॉन्स टू दैट। सो वो उस रिस्पॉन्स को वो रिस्पॉन्स दे रहे हैं। दीज आर द रिस्पॉन्स, दिस इज बेसिकली अ रिस्पॉन्स है। अब पाकिस्तान की देखें बदकिस्मती कि हम लोग ना उधर के हैं ना इधर के हैं। मुस्लिम दुनिया 5 मुल्क इसको छोड़ के ब्रिक्स में जा रहे हैं। ओआईसी ਦਾ ਕੀ ਕੱਖ ਵੀ ਨਹੀਂ, ਐਵੇਂ ਚੂਚੂ ਦਾ ਮੁਰੱਬਾ, ਨਾ ਲੈਣੇ ਨਾ ਦੇਣੀ, ਨਾ ਗੱਲ ਨਾ बात, और सारी ओरिएंटेशन बनाई हुई है। और इसराइली फ़लस्तीनी कहते हैं यार इसराइल को इतना पाकिस्तान एवं शाह से ज़्यादा शाह का वफादार है। ठीक है ना जी, मोर लॉयल दैन द किंग की मुहावरा है। ठीक है जी, तो तुसी जनाब असी कहने हैं कि नहीं जी इसराइल तो ये तो वो तो फ़लस्तीन तो जनाब वैंजते हैं, और वो कहते हैं वो कश्मीर की बात ही नहीं हमारे के करते। ठीक है, मुझे याद है कि ओआईसी किसी मतलब यार नो यूज़, पाकिस्तान ने 2 दफ़ा ओआईसी की कॉन्फ्रेंस करा ली अफगानिस्तान पे, कट्टा तो साह नहीं लभा, बिकॉज अब तालिबान स्मार्ट हो गया, उन्हें सारे अपनी यारियां ला ली इन्हें मुल्कों के नाल। दे न्यू का पायन है मुल्क ने जिन्हें नाल काम करने की ज़रूरत है। जो डॉलर वहाँ से लेके तालिबान को देते थे, उन्होंने कहा पायन साढ़े डायरेक्ट साढ़े हिस्से करो बिच कट लगता है। ठीक है जी, वो कहते जी दुनिया की 40% आबादी है, हम दुनिया की क्वार्टर ऑफ ग्लोबल ग्रॉस जीडीपी हमारे पास है। इनके पास ज़ाहिर बात है कोर्जन के टूल नहीं हैं, वो चीज़ें नहीं हैं, लेकिन वो आहिस्ता आहिस्ता आनी शुरू हो जाएंगी। अब ये सारे लोग इन्हीं ग्रुप्स का हिस्सा बन जाएंगे, द वर्ल्ड इज़ गेटिंग इलिबरल वेरी फास्टली। हमें इस चीज़ों की खैर वो ये तो एक बड़ी नेक्स्ट लेवल की डिबेट है ना, द वर्ल्ड इज़ टू बी स्टेट द लिबरल ऑर्डर और द इलिबरल ऑर्डर, क्या दुनिया ने कैसे रहना है। मेरा ख्याल है कि ये जो लिबरल एंड इलिबरल ऑर्डर है दे विल गेट इररेलेवेंट इन द कमिंग डेज, इन कमिंग ईयर्स। द वर्ल्ड जो है ना वो एक नए ग्लोबल सोशल कॉन्ट्रैक्ट एंड फाइनेंशियल कॉन्ट्रैक्ट एंड पॉलिटिकल कॉन्ट्रैक्ट के इर्द गिर्द घूमेगी। वो किस तरह का होगा, वो कैसा होगा, वो डेफिनेटली इट्स टू अर्ली to talk on that, but definitely other nations are, India is going to play a major role in that, the Chinese are going to play a major role in that. Today the world is talking India is a developed nation. India, आप देखिए ना हसीना वाजिद को उन्होंने बिठा लिया, तो तुसी किथे हो, ये जो कहते हैं तुम्हारे पास मैं फिर गल्लां करिए फिर उन्होंने तुसी है जनाब इंदी गल्लां ना करया करो, थोड़ा जिहा हाथ हौला रखा करो यार, तुसी बड़ी डाडियां गल्लां करदे। ठीक है, अब पाकिस्तान के जो क्या उसको बोलते हैं अखबारों ने कवर की है चांद पे जाना, इंडिया बिकम्स फर्स्ट नेशन टू लैंड नियर मून्स साउथ पोल, ये डॉन की स्टोरी है। एक और माड़ी सी अखबार है इस्लामाबाद पोस्ट, द न्यूज़ ने भी कवर किया हुआ है। ठीक है, मेन हेडिंग दी हुई है कि जी चांद पे पहुंच गया इंडिया, इंडिया बिकम्स फर्स्ट नेशन, दैट्स गुड, दैट इज़ ब्यूटीफुल। एक्सप्रेस ट्रिब्यून ने मेरा ख्याल है बैक साइड पे या कहाँ पे दी हुई है। सो द क्वेश्चन इज़, ये चीज़ें जो हैं अब मौका है भाई, अब मौका है, थोड़ा आप कनेक्टिविटी की बात करें, आप दुनिया के साथ इंगेज होने की बात करें। हुण गल्लां नहीं रही पाए ना, आओ गल्लां होर करिए कोई। और ये एक बात बताऊं, दुनिया आपको देखना चाहती है आप कैसे तब्दीली लेके आते हैं। द वर्ल्ड इज़ गोइंग टू एम्ब्रेस यू। पाकिस्तान की पुरानी रैटरिक ख़त्म हो गई, मुस्लिम वर्ल्ड, आर्मी, न्यूक्लियर, सारा कुछ। आज ये बताओ कि इस पॉपुलेशन को कैसे इस्तेमाल करना है। आज ये बताओ कि सोशल कॉन्ट्रैक्ट कितना स्ट्रॉन्ग है। आज ये बताओ माशरा कितना स्ट्रॉन्ग है, वो जो स्टेट ऑफ द यूनियन है वो कितनी स्ट्रॉन्ग है। आपको चीनी भी वो जो है ना वो नहीं कर रहे हैं। और ये पता नहीं पाकिस्तान के सहाफ़ी पूछते होंगे, मैं तो ज़ाहिर बात है नहीं पूछता फॉरेन ऑफिस के लोगों से, ज़ाहिर बात है हम ऑफ द रिकॉर्ड तो बातें करते ही हैं इस हवाले से। आई एम वेरी मच इंटरेस्टेड टू नो क्या है पाकिस्तान का प्लान व्हेन इट कम्स टू जिसे बोलते हैं ब्रिक्स। क्या है पाकिस्तान का प्लान, पता तो चलेगा ना। पाकिस्तान क्या इनको इस काबिल ही नहीं समझता, ये मुल्क इन्हें जोग ही नहीं है इन्हें दे नाल असीं तलक बनाइए, या कि ये मुल्क जड़े ने इन्होंने साडा लैवल अस अपनी दुनिया हम अपनी दुनिया आप पैदा करेंगे, या ये माइंड सेट है क्या है, मतलब कुछ तो पता चलेगा ना। ये जो क्वेश्चन है, मैं बार बार कह रहा हूँ हसीना वाजिद कहाँ पे हैं। हसीना वाजिद इस कॉन्फ्रेंस के अंदर मौजूद हैं, दुनिया के बहुत सारे लीडर वहाँ पे मौजूद हैं। जिधर हमारे लीडर वो समझते थे कि जाने की इनकी ज़रूरत ही कोई नहीं है,
انڈیا جو ہے اس نے مودی صاحب نے کہا ہے کہ میں نے برکس کو افریقہ سارے کو اندر کر لو، ٹھیک ہے جی، اور وہ گلوبل ساؤتھ، اور اب آپ کو پتہ ہے گاندھی صاحب ساؤتھ افریقہ میں رہے ہیں، وہ تو سمجھ رہے ہیں ساڈا اپنا کار ہے، اور آج انہوں نے انڈیا میں ساؤتھ افریقہ میں بیٹھ کے مودی صاحب نے دسیا افریقیاں نو کہ ہم آپ کی کیپیسٹی بلڈنگ کے لیے کیا کر رہے ہیں، اور کہاں کہاں انڈین ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز جو ہیں وہ کام کر رہے ہیں، اسٹارٹنگ فرام تنزانیہ ٹو یوگنڈا، اور کون سا، یہ دیکھیں یہ چیزیں ہیں، وہ آج انہوں نے وہ جسے کہتے ہیں نا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک انڈو اٹلانٹک ریلیشن شپ شروع کرنا چاہتے ہیں، ایک تھا نا ٹرانس اٹلانٹک واز لائک، جسے آپ کہہ لیں کہ جو یورپینز اینڈ دی امریکاز، جو نارتھ امریکہ کا تھا، ابھی وہ کہہ رہے ہیں انڈو اٹلانٹک، ٹھیک ہے، اب آپ امیجن کریں، وہ کہتے ہیں میڈیٹرینین بھی پیچھے چھوڑو ان سارے افریقہ سے افریقہ، ٹھیک ہے جی، سو یہ دیکھیں کہ پرائم منسٹر مودی وہاں پہ کیا باتیں کر رہے ہیں، ان چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ ہمارا وزیر اعظم جا کے صرف وہ سیاں دے کراں جو سارے عیسائی جو ہیں ان کو جسے کہتے ہیں نا جا کے افسوس کر رہے ہیں، معافیاں مانگ رہے ہیں، اسی کہڑے کماں پھنسے ہیں تو وہ کی کر دیں۔ خیر مودی صاحب منی پور گئے نہیں بیکاز ہی ڈیڈنٹ وانٹ ٹو گیو اے میسج ٹو دا ورلڈ کہ یہ بھی ہو رہا ہے، اور میں جاؤں گا تو شاید ایک دنیا کی اٹینشن اس طرف آئے گی، تو انہوں نے ویسے تقریریں وغیرہ کر دی لیکن گئے نہیں وہاں پہ۔ ہماری حالت یہ ہے کہ ہمارے وزیر اعظم کو بھی ایک چھوٹا سا واقعہ ہو تو جانا پڑتا ہے، ہمارے وزیر اعظم کو بھی چھوٹا سا واقعہ ہو تو جانا پڑتا ہے، ٹھیک ہے نا جی۔ سو یہ اب دیکھتے ہیں کہ ہماری جو سوچ ہے ہمارے لیڈرز کی وہ کیا ہے، ہم کس ڈائریکشن میں ہیں، ہم کیا چاہتے ہیں، ہمارا کیا جسے وہ کہتے ہیں نا ایک ویژن ہے، ہمارا کیا ویو ہے، مجھے تو ابھی تک فی الحال اس میں جسے کہتے ہیں نا کوئی سمجھ نہیں ہے، کیونکہ میں جن لوگوں کو سنتا ہوں، میں جن لوگوں کو سمجھتا ہوں، ہمارا فورن آفس تو بہت کچھ سوچتا ہے، پلان کرتا ہے، سمجھتا ہے، کام تو لیڈرشپ نے کرنے ہوتے ہیں نا، دسنا تے راہ تے نا پانی ہوتا ہے نا کہ پائن نے ادھر ٹور پاؤ، اب ادھر چلے جو، اب ادھر چلو، ہم کیا کرنے جا رہے ہیں، پھر ہمیں بتاتے ہیں دیٹ دا فورن پالیسی از جسٹ این ایکسٹینشن آف دا ڈومیسٹک پالیسی، تو ہماری ڈومیسٹک پالیسی دے وچ تے پھر ہے یہ ڈالر 300 تو اج ہو گیا، تاریخ بدل دی ہم نے، 15 مہینے میں ڈالر 200 سے 300 چلا گیا، یہ ہماری تاریخ، 15 مہینے میں ڈالر تو اب آپ امیجن کریں نا، ہم پیٹرول باہر سے منگواتے ہیں، ہم ہر چیز باہر، اسی طرح ہر شے باہروں منگوانے ہیں نا، ساڑھے تو کتے بلیاں دی روٹی باہروں ہوندی ہے، 2 پاکستان ہیں، میں آپ کو بتا دوں 2 پاکستان ہیں، ایک پاکستانی، پوری دنیا میں ویسے 2 ہوتے ہیں لیکن ہمارا تھوڑا زیادہ ہے، ٹھیک ہے، یہ نہیں ہے کہ 2 نہیں ہوتے۔ سو یہ جو کوشچن ہے کہ ہم اب کون سی ڈائریکشن میں ہیں، ہمیں کیوں چائنا نہیں بلا سکا، ہماری اسٹیٹ کیا کر رہی تھی، ہماری ریاست کیا کر رہی ہے، ہم کیوں دنیا کے نئے ملٹی لیٹرل بلاکس کا حصہ نہیں بن پا رہے، کیوں ہم وہاں پہ انٹروڈیوس نہیں کرایا گیا، اور ہمیں تو آگے نکلنا تھا، ہم نے ایسا صرف مسلمانوں کے نال ہی OIC چ رہنا، یا ہم جو ہے وہ اس میں ہیں، یا G77 میں ہیں، ساڈے ہی بڑے خوش ہوتے ہیں G77 میں تو اس چیز کے سخت جو ہے نا وہ، اب پاکستان کے پاس SCO کی آئے گی، SCO اور سارک انڈین مجموعہ آتی ہے، برکس میں آپ کو وہ انٹر نہیں ہونے دے رہے، تو میں تو بڑا انٹرسٹڈ ہوں میں جاننے کے لیے ہماری لیڈرشپ کیا کر رہی ہے، آئی وش کہ ہمیں پتہ چل سکے اگر انہوں نے بھی کچھ بتایا تھا، کیونکہ اس وقت تو لیڈرشپ ہوتی ہے ساری، لیڈرشپ ساری ہے وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ آ گیا ہے، لیڈرشپ ججوں سے لڑ رہی ہے کہ تم عمران خان کو کیوں ریلیف دے رہے ہو، اور بس یہی چل رہے ہیں یہاں پہ، اور کہیں جو ہے وہ اندر پریشان ہو کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ بابا 15 مہینے کام کیتا ہے، بلاول صاحب نے 15 مہینوں میں 35 ملک گھومے ہیں، پتہ نہیں کی کیتا نا، ایک دفعہ نہیں دسیا کہ میں کی کراں گا، ٹھیک ہے جی، لیٹس سی، تھینک یو۔